बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइन। इसराइली फौज ने जनीन में ताज़ा कुमक भेज दी। गरब उर्दन में कशीदगी अरूज पर। फ़लस्तीन के दरिया उर्दन के मगरबी किनारे के शुमाली इलाकों में इसराइली फौज का फ़लस्तीनी अस्करियत पसंदों के खिलाफ ऑपरेशन एक हफ्ते से जारी है। इतलात के मुताबिक इसराइली फौज ने शुमाली शहर जनीन में मजीद फौजी कार्रवाइयों के लिए ताज़ा दम नफरी रवाना कर दी है। इसके अलावा तोलकरम और तोबास में भी कशीदगी की इतलात सामने आई हैं। ताज़ा तरीन मैदानी सूरत हाल में अल अरबिया अल हदीस के नामा निगारों ने मंगल को इतला दी थी कि जनीन कैंप में नई इसराइली फौजी कुमक पहुंच गई है। नामा निगारों ने इस बात पर जोर दिया कि इसराइली फोर्सेज ने शहर को निशाना बनाते हुए 7 दिन पहले 18 अफराद को शहीद कर दिया था। इसके साथ शहर के बुनियादी ढांचे जिसमें पानी और बिजली का नेटवर्क शामिल है को तबाह कर दिया गया। जबकि कल मंगल को इसराइली फोर्सेज ने नाबलस के मशरक में वाक़या बलाता कैंप पर गोलियों, गैस बमों और सूती बमों के साथ धावा बोल दिया। दूसरी तरफ गरब उर्दन के जनूबी शहर अल खलील के कस्बे सईर और अल्फूरा कैंप में इसराइली फौज के साथ झड़पों के दौरान दर्जनों फ़लस्तीनी जख्मी हो गए। गुज़िश्ता बुध को इसराइल ने मगरबी किनारे में 2002 के बाद से अपनी सबसे बड़ी फौजी कार्रवाइयों में से एक का आगाज़ किया। इसराइल का दावा है कि इस इलाके में ईरान की हमायत याफ्ता मुसल्लह ग्रुप शहरी हदाफ पर हमला करने की मनसूबाबंदी कर रहे हैं। ड्रोन्स और हेलीकॉप्टरों की मदद से सैकड़ों फौजियों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया, जिसकी वजह से जनीन और शहर से मुल्हिका पुरहजूम पनाहगज़ीन कैंपों में मकानात और बुनियादी ढांचे को शदीद नुकसान पहुंचा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं रूस का यूक्रेन के फौजी इंस्टीट्यूट पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला, 47 अफराद हलाक। रूस ने यूक्रेन के शहर पोल्टावा में फौजी इंस्टीट्यूट पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला कर दिया। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक रूसी हमले में 47 अफराद हलाक और 206 जख्मी हो गए। फौजी इंस्टीट्यूट पर 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए। हलाक व जख्मी अफराद की तफसीलात सामने नहीं आई, ताहम तज्जिया नगारों का कहना है कि हलाक और जख्मी होने वालों में यूक्रेनी फौजी शामिल हो सकते हैं। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने रूस के बैलिस्टिक मिसाइल हमले की शदीद मज़म्मत करते हुए कहा कि रूस को इस हमले का हिसाब चुकाना होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं नेतन्याहू हमारा नाम इस्तेमाल करने के बजाय अपनी पॉलिसियों का खमियाजा भुगतें, मिस्र का दो टोक पैगाम। मिस्र ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को वाज़ेह पैगाम दिया है कि हमारा नाम इस्तेमाल न करें, अपनी पॉलिसियों का खमियाजा भुगतें। मिस्र ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के इन इल्ज़ामात का फैसला कुन सख्त रद्द-ए-अमल से जवाब दिया है, जिसमें उन्होंने इल्ज़ाम किया था कि मिस्री सरहद से गजा की पट्टी में हथियार दाखिल हो रहे हैं। मिस्री वज़ारत ख़ारजा ने अपने एक बयान में नेतन्याहू के इल्ज़ामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हुए कहा कि नेतन्याहू मिस्र का नाम इस्तेमाल करके इसराइली राय आमा की तवज्जो हटाने की कोशिशें कर रहे हैं। वो गजा में जंग बंदी के मुआहदे तक पहुंचने में रुकावट डालने और कैदियों की रहाई के लिए की जाने वाली कोशिशों से तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ारत ख़ारजा ने मज़ीद कहा कि नेतन्याहू के ये बयानात मिस्र, कतर और अमेरिका की तरफ से की गई सालसी कोशिशों में रुकावट हैं। काहिरा इस सिलसिले में इसराइली हुकाम की तरफ से लगाए जाने वाले तमाम इल्ज़ामात को मुस्तरद करता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा से इसराइली मगरबियों की लाशें मिलने के बाद इसराइल में नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। गैर मुल्की ज़राए अबलाग के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ मुजाहिरे मगरबी अल-कुद्स, तेल अवीव, हाइफा और नेतन्याहू की ज़ाती रहायशगाह के इलाके कैसरिया जैसे मुतअद्दिद इलाकों पर किए जा रहे हैं, जिसमें मुजाहिरीन की बड़ी तादाद शरीक है। हज़ारों इसराइली गजा में जंगबंदी और कैदियों के तबादले के समझौते से गुरेज के बायस इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। एहतजाजी मुजाहिरीन का कहना है कि गजा में इसराइली मगरबियों की मौत का जिम्मेदार
یاہو ہے۔ مظاہرین کی جانب سے گھر واپس لاؤ، فوراً ابھی اصل کرتا دھرتا تم ہو، تم مجرم ہو جیسے نعروں کے ساتھ اسرائیلی قیدیوں کی فی الفور واپسی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ مظاہرین نے بعض مقامات پر راستے بند کر دی اور آگ لگا کر احتجاج کیا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے اسرائیلی پولیس نے طاقت کا بے دریغ استعمال کرتے ہوئے 6 مظاہرین کو حراست میں لے لیا۔ غزہ میں ہلاک ہونے والے 6 اسرائیلی قیدیوں کی ہلاکت سے متعلق حماس کا کہنا ہے کہ اسرائیلی قیدی امریکی اسلحے کے ساتھ اور فلسطینی عوام کو قتل کرنے کے لیے کی گئی بمباری میں مارے گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں لائسنس معطلی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے برطانوی حکومت کے فیصلے کو شرمناک قرار دے دیا۔ برطانیہ نے اسرائیل کو اسلحہ دینے کے لیے جاری کیے گئے 350 میں سے 30 لائسنس معطل کر دیے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے برطانوی حکومت کے فیصلے کو شرمناک قرار دے دیا۔ ایک بیان میں نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ اس شرمناک فیصلے پر اسرائیل کا حماس کو شکست دینے کا عزم تبدیل نہیں ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ 7 اکتوبر کو 1200 لوگوں کو مارا، جن میں 14 برطانوی شہری بھی تھے۔ نیتن یاہو نے دعویٰ کیا کہ برطانیہ کے ہتھیار ساتھ ہوں نہ ہوں، اسرائیل یہ جنگ جیتے گا اور مشترکہ مستقبل محفوظ بنائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں عالمی عدالت کے وارنٹ گرفتاری کے باوجود روسی صدر کا منگولیا میں پرتپاک خیر مقدم۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن عالمی عدالت کے وارنٹ گرفتاری کے باوجود منگولیا کے دورے پر پہنچ گئے ہیں، جہاں ان کا پرتپاک خیر مقدم کیا گیا۔ روسی صدر پر گزشتہ سال بین الاقوامی فوجداری عدالت نے وارنٹ گرفتاری جاری کر رکھے تھے۔ روسی رہنما یوکرین کے بچوں کی مبینہ غیر قانونی ملک بدری کے الزام میں عالمی عدالت کو مطلوب ہیں۔ منگولیا کے صدر نے دارالحکومت میں ایک پروکار تقریب میں ان کا استقبال کیا، جس پر کرملن کے ایک ترجمان نے کہا کہ انہیں اس بات پر کوئی تشویش نہیں ہے، اس دورے کے دوران صدر پوٹن کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ منگولیا کے صدر سے ملاقات کرنے والے روسی رہنما کے استقبال کے لیے گھوڑوں پر سوار فوجیوں نے دارالحکومت کے چنگیز خان اسکوائر پر انہیں سلامی پیش کی۔ مظاہرین کا ایک چھوٹا سا گروپ پیر کی سپہر چنگیز خان اسکوائر پر جمع ہوا تھا، جنہوں نے ایک بینر اٹھا رکھا تھا جس پر جنگی مجرم پوٹن کو یہاں سے نکالو کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ پولیس نے مظاہرین کو منتشر کر دیا تھا۔ ان کے دورے سے قبل یوکرین نے منگولیا پر زور دیا تھا کہ وہ صدر پوٹن کو گرفتار کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی عرب کی فلاڈیلفیا راہداری سے متعلق نیتن یاہو کے بیانات کی سخت مذمت۔ سعودی عرب نے غزہ میں فلاڈیلفیا کوریڈور سے متعلق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے بیانات کی سخت مخالفت میں مذمت کی ہے۔ سعودی عرب نے غزہ مصری سرحد کے بارے میں اسرائیلی بیانات کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ مملکت اس معاملے پر قاہرہ کے ساتھ کھڑی۔ سعودی وزارت خارجہ کی جانب سے گزشتہ رات جاری ہونے والے ایک بیان میں مصر کی سرحد سے متصل جنوبی غزہ میں فلاڈیلفیا کوریڈور پر اسرائیلی عزائم کی سخت مذمت کی گئی۔ واضح رہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا کہ وہ مستقبل قریب میں فلاڈیلفیا راہداری میں فوجیوں کو رکھنا چاہتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ فلاڈیلفیا کوریڈور زیادہ درست الفاظ میں کہا جائے تو غزہ کے جنوبی اختتامی مقام کو ہمارے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ مصر نے کہا کہ وہ راہداری پر اسرائیل کی موجودگی کو قبول نہیں کرے گا۔ سابق فوجی جنرل بینی گینٹز، جنہوں نے جون میں عہدہ چھوڑنے تک نیتن یاہو کی جنگی کابینہ میں خدمات انجام دی، نے فلاڈیلفیا کے بارے میں وزیر اعظم کے موقف کو تنقید کا نشانہ بنایا اور یرغمالیوں کی رہائی کے معاہدے پر زور دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جو بائیڈن کی یوکرین کے فوجی انسٹیٹیوٹ پر حملے کی مذمت۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے یوکرین کے شہر پولٹاوا میں فوجی انسٹیٹیوٹ پر روس کے فضائی حملے کی سخت مذمت کی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے حملے میں 51 افراد کی ہلاکت اور 270 زخمی ہونے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا اور یوکرین کی امداد کا وعدہ کیا۔ جو بائیڈن نے ایک بیان میں کہا کہ میں اس افسوسناک حملے کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتا ہوں۔ انہوں نے مزید کہا کہ واشنگٹن کیف کو فوجی امداد جاری رکھے گا، جس میں ملکی حفاظت کے لیے درکار فضائی دفاعی نظام اور دیگر سازوسامان بھی شامل ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔